तफरी तो हम उर्दू में ही बोलते हैं, तफरी है तफरी। अगर यहाँ पे भी आके जिंदगी नहीं बदल सकती तो हम कहीं पर भी नहीं बदल सकते। जिंदगी कैसे बदलना, आप बोले मैं औरत नहीं अच्छा हूँ, क्यों बोल रहे डॉक्टर साहब? जिंदगी बदलो, जिंदगी बदलो। जिंदगी बदलने का नाम यह है कि तन मन धन मेरा ना हो, अल्लाह की जात का हो। तन मन धन एक अमानत है, मैं उसको दीन के ऊपर भी इस्तेमाल करूं और ईमान की मेहनत पे भी करूं। दीन अलग है, ईमान अलग है, याद रखना। दीन इस्लाम है, ईमान ईमान है। ईमान की मेहनत अलग होती है, दीन की मेहनत अलग होती है। दीन से आपका अनाटॉमिकल बॉडी का कैसे इस्तेमाल करना, ये दीन है, इसको हम इस्लाम कहते हैं। हदीस में आता है दीन युस्रुन, आसान है, दीन आसान है, लेकिन ईमान जो है वो मुश्किल से। आपको मैं छोटा एग्जाम्पल देता हूँ, हिजाज की बातें करेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ईमान की मेहनत शुरू हुई बैसत से, मक्के मुकरमा से, और 13 साल तक मेहनत चलती रही सिर्फ ईमान की। 2/3 कुरान उतरा, अहकाम अभी नहीं उतरे, ठीक है। इफ्तिताह में मक्के के ऊपर हुक्म आया कि तुम हिजरत करो मदीने की तरफ। 13 साल की मेहनत के बाद सिर्फ 43 लोग तैयार होते हैं, बस 43 ओनली। अब सरकार फरमाते हैं जो मेरे साथ हिजरत करेगा मदीने की तरफ, उसके मैं ईमान की गारंटी दूंगा। इस्लाम की नहीं बोले, ईमान की गारंटी दूंगा। और जो नहीं आएंगे उनकी गारंटी नहीं दूंगा बोले। ये नहीं बोले कि वो खारिज इस्लाम हो गए, काफिर, वो नहीं बोले। बहुत सारे लोग बात वैसे नहीं कर सके। तो हिजरत एक फलक्रम बना जिसकी वजह से आपका ईमान और इस्लाम घूमता है, और सेंटर ऑफ आपका कैलेंडर और हिजरत से शुरू होता। देख लो, तो हिजरत डिसाइडिंग फैक्टर। अगर आप पूछे व्हाट डू यू मीन बाय हिजरत, है ना, मालूम होना चाहिए ना। अगर कोई अपने आप को वाकई में मोमिन समझ रहा तो हिजरत को सुनो, किसको? सेक्रीफाइस ऑफ ऑल द प्लेजर्स ऑफ लाइफ इज कॉल्ड हिजरत। सेक्रीफाइस ऑफ ऑल द प्लेजर्स ऑफ लाइफ इज कॉल्ड हिजरत। अपने से नहीं कर सकता, हुक्म से करना पड़ेगा, और हुक्म होता रहता। अब एक शख्स को ले लिए 43 लोग, उनका नाम है अबू बकर सिद्दीक, करोड़पति आदमी, ठीक है। उसके बाद करोड़पति के साथ औलाद वाले, वालिदैन दोनों जिंदा, ठीक है। उनके लड़के, कॉन्टैक्ट्स, दुकानें, सबको छोड़ के निकलता है वो शख्स एक जोड़े से सरकार के साथ, और जाते हैं। तो जब मदीने को पहुंचने के बाद उनके पास सिर्फ एक जोड़ा था, पैसे जेब में नहीं दिया था, खाने के लिए भी जोड़ा। तो ये एक्चुअली क्लासिकल एग्जांपल ऑफ हिजरत है, सेक्रीफाइस ऑफ ऑल द प्लेजर्स ऑफ लाइफ। अब इस जमाने में मेटेरियलिज्म इतना बढ़ चुका है, मादियत इतनी बढ़ चुकी है कि ये चीजें लोगों को हजम नहीं होती। भाई आप हमारा आराम डिस्टर्ब मत करो, लेकिन हम इस्लाम पे चलेंगे, आसान है, चल सकते हैं, इस्लाम पे चलना आसान है। ये सफर हर हज और उम्रे का ईमान बनाने का है। अगर किसी के दिल में मैं इस्लाम सीखने आया, नहीं भाई, अपने नीयत को बदल लो कि मैं ईमान के लिए आया, ताल्लुक माला नहीं था, अल्लाह से ताल्लुक बनाने आया, मेरा सफर पिकनिक ना बन जाए। ये तो नबी का फरमान है। और बाद में आने वाले अल्लाह वालों का फरमान है कि एक वक्त आएगा इस उम्मत के ऊपर ये हज और उम्रा फैशन बन के रहेगा। क्या फैशन है भाई? हमारे नबी भाई भी है, 2015 में भी उधर गया हो तो एक वहाँ पे टूर ऑपरेटर वाले, अल्लाह वाले, उन्होंने कहा कि डॉक्टर साहब मैं इसका नाम चेंज करना चाहता हूँ, टूर्स एंड ऑपरेटर्स ऑफ हज और उम्रा। क्या रखते हैं आप? तो उन्होंने कहा कि रिलीजियस टूरिज्म नाम रखना, रिलीजन के नाम के ऊपर टूरिज्म हो रहा है। ऐसे ही है, आप देखिए बेहतरीन होटल्स का मामला है, बेहतरीन वो है, आपको घुमाया जा रहा है, ज़ियारत सब अच्छी चीज है, लेकिन एक रिलीजियस टूरिज्म ना आपकी रिक़त कल्ब हो रही जिंदगी में, ना हम जो है पैसे का सिस्टम, मनी मैटर्स को सही कर सक रहे, ना हमारे मामला सुधर सक रहे। थोड़ी नमाजें आती है, वक्त पे पढ़ लिए, और दूसरे गुनाहगार मुसलमान को देख के दिल में यह ख्याल है देखो ना मैं उससे अच्छा हो, तो अल्लाह की नजर में गिनने के लिए इतना काफी है। हदीस सुना रहा हूँ, हदीस सुनिए कि किसी गुनाहगार मुसलमान को देखकर दिल में यह ख्याल आ जाए देखो ना मैं उससे अच्छा हूँ, तो अल्लाह की नजर में गिनने के लिए इतना ही काफी है। बस दिल में ख्याल आया, बोले नहीं, ग़ीबत नहीं करा उन्हें, बहुतान नहीं लगा, दिल में आ गया देखो ना मैं उससे अच्छा हूँ। अरे सबकी सफाई करने का नाम मदीना है, नबी की फिक्र लेने का नाम मदीना है। फिक्र नबी जिसके सीने में है वो कहीं भी रहे मदीने में है। मौलाना सैयद अहमद खान फरमाते हैं फिक्र नबी जिसके सीने में है वो कहीं भी रहे मदीने में, और फिक्र नबी जिसके सीने में नहीं वो मदीने में रहे पर मदीने में नहीं। यहाँ पे बहुत सारे मुनाफिकीन भी मिलेंगे आपको, और मुनाफिकीन को सफा कर दिया जाएगा इस पाक जमीन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दज्जाल आएगा
اور یہ ہمارے مدینے کے حدود کے باہر یہ جو آپ کو جوہر کا پہاڑ نظر آ رہا حضرت دیکھے جائیں گے، اس کے پیچھے ایک ایریا ہے جرف، جو ہم لوگ تقریباً روزانہ گزرتے ادھر سے. وہ جرف حدیث میں آتا کہ جرف میں وہ قیام پذیر ہوگا اور وہ آئے گا اس طرف سے، خیبر اور بدر اور دنیا کے بڑے بڑے علاقوں کو فتح کرتے ہوئے آئے گا. لوگ اس کے خوش ہوں گے کہ حضرت دجال صاحب آپ جو ہے نا وہ کیا کر رہے ہیں کہ آپ جو ہے سو پوری دنیا کو فتح کر رہے ہیں. تو وہ خوش نہیں ہوگا، بولے میری خوشی جب ہوگی جب مدینہ فتح کروں. تو اب دیکھیے آپ بھائی وہ تو اب آپ دیکھیے کہ وہ دجال جو ہے ڈیجیٹل سسٹم یہ آ گیا. دجال کی بہت بڑی نشانی ہے یہ ڈیجیٹل 1 2 3 4 ABCD ڈیجٹس ہے. اس کو کمیونیکیشن لیول پہ لانے والا دجال یاد رکھو. آپ کو دیکھنے میں فائدہ ضرور ملے گا، ہم لوگ ڈاکٹر ہم کو پتا ہے، لیکن اس پہ گم ہو جانا خطرہ ہے. میں گل جاؤں گا وقت کے پڑھ کے پیچھے کا. ہمارے مولانا سید احمد خان صاحب کے سامنے غنی بھائی یہ فون آیا تھا لے کے یہ فون پرانا 97 کی بات ہے. تو ایسا وہ رکھا ہوا تھا اور کوئی صاحب پاکستان میں اٹھا کے بات کرے، ہلو کیسے کیلیفورنیا، وہ چل رہا. مولانا کیا بولے، ارے کیا فون ہے یہ وائر کہاں پوچھے. تو انہیں بولے وائرلیس ہو گیا حضرت. وہ کیسا وائرلیس ہو گیا؟ تو لاؤ بول کے ان کو بھی بات کر رہا ہوں، بات کر لیے. ایسا پھینک دیے مولانا، پھینک کے بولے بہت بڑا دجالی فتنہ آ چکا، کاش کے فون بڑا ہو جائے جب تک میں نہ رہوں. میں آپ کو حقائق بیان کر رہا ہوں، مذاق نہیں. یہ کام یہ پوری نمازوں کو بگاڑنے والا. یاد رکھیے اس کو بند رکھ کے چلائیے، جب ضرورت ہو تو کھولیے. اور مستورات سے تو میری خاص گزارش ہے، ہم نہ تو ڈاکٹر تک کھل کے رہنا پڑتا. گزارش ہے اس سے کانسنٹریشن بھی ختم، نماز کا خضوع ختم. یہ جو ہے نا نماز آپ دیکھیے دین میں سے اٹھے خود بازو یہ دیکھتے ہے نا، نہ اماں کی فکر نہ بابا کی نہ بچوں کی، یہ برابر دیکھتے. جو جاب پہ ہے ان کی معاملہ الگ ہے، لیکن جو روک سکتے روکیے. اسی کے ختم کرنے سے نمازوں کے اندر ترقی ہو. تو دجال صاحب آ جائیں گے جرف میں، بولیں گے مدینہ لینا ہے. تو احد کا پہاڑ جائیں گے تو ہمارے حافظ صاحب بتائیں گے احد پہاڑ ایسا ہے، یہ پہاڑ کے پیچھے کا حصہ جو ہے یہ حدود مدینہ کے باہر ہے. تو پیچھے سے چڑھے گا، وہ اوپر ٹھہر کے دیکھے گا تو یہ اپنا ملک فہد کا دروازہ نظر آئے گا. اس وقت مسجد نبوی آپ کو آف وائٹ کلر میں نظر آئے، آف وائٹ. تو کہے گا ارأیتم ھذا قصر الابیض، کیا تم نے سفید محل دیکھا؟ اب اس وقت سفید دکھ رہا ہے، آف وائٹ. وہ سب کہیں گے ہاں دکھ رہا ہے. ھذا قصر الاحمد، یہ احمد کا محل ہے، چلو اسے لیں گے. بلکہ اترنے جائے گا، فرشتے اس کو مار کے پیچھے پھیلا دیں گے. تو دجال بھی اس پاک زمین میں داخل نہیں ہو سکتا. اس کے بعد آپ دیکھیے، کیونکہ اب منافقین بھرے ہوئے کیسا نکلنا. دجال پیچھے آئے گا، 2 آئرن کے راڈ اندر ڈالے گا، ایسا ہلائے گا تو مدینے کے اندر 3 بڑے زلزلے آئیں گے. جتنے منافقین پڑ رہے ہیں دے ول بی ایکسپیلڈ آؤٹ. تو یہ جگہ ایسی ہے، صاف ہونے والی ہے، مومنین ہی باقی رہیں گے. یہیں سے امام صاحب کا کام شروع ہوگا، یہیں سے ہجرت ہوگی مکے کی طرف. اور جو ہے نا اور وقت بہت قریب ہے، اور وہاں پر حجر اسود کے اوپر بیعت ہوگا. وہاں سے ڈیمسکس کی طرف جائیں گے. تو مدینے سے لے کے ڈیمسکس کا سفر ایسا رہے گا، تھوڑا لمبا رہے گا، لیکن جو کیفیات جنگ بدر میں آئی تھی 100% کیفیات وہ سفر میں آئی تھی. ان کے ساتھ 313 لوگ رہیں گے. 3 جنگیں ہوں گی، ایک عربوں کے ساتھ، یہ لوگ جیتیں گے امام مہدی والے. دوسری جو لڑائی ہوگی وہ ایرانیوں کے ساتھ ہوگی، شیعہ، یہ لوگ جیتیں گے. تیسری جو لڑائی ہوگی وہ رومن کیتھولکس کے ساتھ، یہ لوگ جیتیں گے. بیعت ہوگی ڈیمسکس میں تو بہت سارے لوگ پھر مسلمان ہونا شروع ہوں گے. اسی وقت ورلڈ وار 3 کا بھی معاملہ ہو جائے گا، اور اس میں جو ہے تقریباً 8 ارب میں سے تقریباً 2.5 ارب لوگ میساکر ہو جائیں گے. اس کے بعد ایک ڈراٹ آنے والا ہے، اس سے پہلے ایک ڈراٹ آنے والا ہے جس کے اندر 2.25 ارب ختم ہو جائیں گے. پورا اکانومک بلاکیٹ ہو جائے گا. دیکھیے ایک چیز سمجھ میں نہیں آتی تھی، کووڈ سمجھا دیا، بہت سارے لوگوں کو سمجھ میں آ رہا. انفلیشن سمجھ میں آ رہا، سب سمجھ میں آ رہا. نوٹ بندی انڈیا میں سمجھ میں آئی لوگوں کو. آپ کے پاس الماری بھر کے پیسے ایک بند نہیں ملا، لوگوں بھوک کے سو گئے. تو اس کا کسی کے اندر دم نہیں ہے. جو دم ہے اللہ کی ذات کو یہاں سے لے کے جاؤ. بس اللہ کی ذات سے تعلق بناؤ. لیکن کیسے بناؤ گے کہ یہ سفر کو پکنک مت بناؤ. تو کیسا کرو گے؟ مولانا فرماتے تھے یاد رکھو آپ کہ حج اور عمرے کا دوسرا نام توبہ ہے. حج اور عمرے کا دوسرا نام استغفار نہیں ہے. معافی 100% لوگ چاہتے ہیں، لیکن توبہ کرنے والے حضرت جب فرماتے تھے 96-97 کی بات کر رہا ہوں، صرف 5% یا اس سے کچھ کم لوگ توبہ کریں گے. توبہ کا مطلب زندگی بدلنے کا نام. صرف گناہ چھوڑنے کا نام توبہ نہیں ہے بھائی.
जिंदगी बदल जाए, तो गुनाह तो छोड़ना ही पड़ेगा। जो गुनाह के लिए तौबा करना पड़ेगा, गुनाह को छोड़ने के लिए। और तौबा फर्ज आइन है। अगर आप बोले कलमे के बाद इंपॉर्टेंट क्या है, मैं अरकान बयान नहीं कर रहा हूँ, अगर आप बोले कलमे के बाद इंपॉर्टेंट क्या है, तौबा। मेरी नमाजों से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट मेरे को तौबा नजर आती है, क्योंकि मैं गुनाह करते हुए नमाजें पढ़ूं, रोजा रहा हूं तो कमजोर हो गई ना नमाज में, तौबा निकालना पड़ेगा। और तौबा है मेरे अल्लाह, तौबा कलमे मानने से नहीं होता। वो तवाफ के अंदर तौबा करते लोग, तौबा नहीं, वो अस्तगफार है। गुनाहों से को याद करके गले पे मार लेना अस्तगफार है, तौबा नहीं। तौबा किसे कहते हैं? अच्छे जो लोग होते हैं ना, अच्छे एजेंट वगैरह होते हैं, उन लोग अपने वहां पे अपने सिटी में, शिकागो है, आप लोग का हैदराबाद है, जो भी है जहाँ से है, वहां से अल्लाह वाले तौबा करवा के अपना पूरा कर्जे अर्जे अदा करवा के, लड़ाई झगड़ा जिससे हुआ उनसे माफिया चाह के, और जो है कुछ कफारा दे के उसके बाद लाते थे, तौबा थी। तो ये ऐसा आदमी होगा जैसा माँ के पेट से, उम्र में कह रहा हूं मैं, हज पे तो ही है, माँ के पेट से बच्चा कैसा पैदा होता वैसा बन के जाएगा। बल्कि और एक चीज दे आप, पूरे गुनाह सिर्फ माफ नहीं होंगे, पूरे गुनाहों को अल्लाह पाक नेकी में तब्दील कर देंगे मदीना मक्के के। गारंटी दे रहा हूं मैं आपको, ऐसा नहीं है कि मैं क्या गलत बात बोल के मैं अपना आखिरत खराब कर लूं। मेरे दोस्त आज तदफीन भी हो गया, मेरे 6 साल छोटे आज तदफीन भी हो, बेहतरीन भी सालाद बनी हाशम था और टांडुल के रहने वाले हुबली शिफ्ट हो गए थे, बेहतरीन अल्लाह। एक ही दुआ करवाते थे मेरे से और हमारे दोस्तों से, डॉक्टर साहब मेरे को बखी में दफन हो गया मामला, दिल साफ था। तो क्या है मेरे मोहतरम दोस्तों, अपने दिल को साफ करके जाओ। अगर किसी के बारे में बहुत रख के जा रहे हैं तो भी ये हज और उम्रा बहुत कमजोर हो जाए। तो हदीस सुना दो ताकि मैं भूल ना जाऊं। तौबा करने से सारे गुनाह माफ, गुनाह को नेकी में तब्दील कर दिया जाएगा। आपको माँ के पेट से बच्चा ऐसा पैदा होता है वैसा बना देके भेज दिया जाएगा, लेकिन कफारा देना पड़ेगा। यू गॉट टू पे द फाइन। तो हदीस भूल जाऊंगा मैं। फाइन के बारे में आपको बोल दूं कि हमारे सऊदी अरब में अगर एक रेड लाइट को तोड़ दिए तो यहाँ पे 3000 का फाइन। तो अल्लाह में कितने रेड लाइट आप तोड़े अपन? तो अल्लाह की का कानून बड़ा, क्या दुनिया का कानून बड़ा हजरत? तो अल्लाह के कानून की रिस्पेक्ट करने का नाम कफारा देना है। मैं गलती करा था मेरे मौला, तौबा कर लिया, दिस इज द फाइन। अब फाइन कौन करते, लिख के कौन देते? वो मुफ्ती साहब का प्रोफेशन है, पता। अगर सही मुफ्ती है तो उनका बैठना, पूरे गुनाह बयान करना, अलग जाके ये मामला इतना कफरी है मामला। अब लोग चल रही, तंजीमों में भी चल रही, तबलीग में भी चल रही, मशाइख भी बगैर तौबा के लोग ज्यादा है। याद है क्या? और नहीं मैं तो अच्छा खानदान का, मेरे को तौबा की जरूरत नहीं। जब सहाबा को जरूरत पड़ी तो आपको मेरे को वो हदीस सुनाया था। ये तौबा से क्या हुआ कि आपके पूरे गुनाह माफ, गुनाह को नेकी में तब्दील कर दिया गया। आपको माँ के पेट से बच्चा ऐसा बनता वैसा बना के भेज देगा। अब ये तब अगर आप चाह रहे के मदीने में आ गया मैं और मक्के में आ गया, अब फिर भी मेरे को तो जन्नत भी होना, डॉक्टर साहब बोले तौबा भी करता हूँ, कफारा भी देता हूँ, सब हो गया, लेकिन फिरदौस चाहिए वो तो नहीं मिलती। उतना करने के फिरदौस नहीं मिलती। फिरदौस इज द टॉप मोस्ट कैटेगरी, राइट? उसके बाद 99 वो होते 1 है, वो 2, 3, 4, 100 तक है। सबसे टॉप मोस्ट कैटेगरी का फिरदौस, वो ये सब करने के बाद भी नहीं मिलती। फिरदौस अलग है। अपन जो ही मर गए अल्लाह फिरदौस ऐसा आसानी से बोलते हैं, वो अपने कोई बाप की जागीर नहीं, उसके लिए क्राइटेरिया है, उसके अंदर एंटर होने की क्राइटेरिया है। व्हाट आर द कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स टू एंटर इनटू फिरदौस? सुन लीजिए, सिलमन कताक, आफू अम्मन दलमक, तौती मन हरमक। ये 3 पॉइंट है हदीस के, और आपके सामने कह रहा हूं, अगर ये 3 पे चलेंगे तो फिरदौस की गारंटी है, मेरे तरफ से नहीं, रसूलुल्लाह की। और ऐसा फरमाना, ये 3 अमल पे करने वालों को मैं हाथ पकड़ के फिरदौस में अपने साथ दे जाऊंगा, मेरे महल्ले वाला रहेगा, शायद पड़ोसी भी बन सकते। आप क्या समझते सिर्फ रसूलुल्लाह के पड़ोसी सहाबा रहेंगे? नहीं, बहुत सारे औलिया अल्लाह रहेंगे, बहुत सारे शोहदा रहेंगे, बहुत सारे सिद्दीकीन रहेंगे, लेकिन क्या काम करे हुए रहेंगे वो लोग? 3 काम। सिल मन कताक, जिसका दिल टूटा हुआ है उसे जाके जोड़ोगा। जिसकी जिंदगी परेशानी में गुजर रही, यतीम है, मिस्कीन है, नहीं खा सक रहा, नहीं पी सक रहा, नहीं पढ़ सक रहा, शादियां नहीं हो सक रही, उसके दिल को जोड़ो, उसकी जिंदगी बना के दो। सिल मन कताक। कहाँ पे है तहज्जुद? यहाँ बताओ, कहाँ पे है रोजे रहना? बताओ, है ना? मुस्की नफी नहीं कर रहा हूं, लेकिन सिल मन कताक। नंबर 2, आफू अम्मन दरमक, जिसने जुल्म किया, आपके ऊपर जुल्म किया, उसे माफ करो। आफू अम्मन दरमक, जिसने जुल्म किया उसे माफ करो। बोले मैं सब करूंगा, मैं इत्तेहजा करूंगा, अरसा हज करूंगा, उमरा करूंगा, सब करूंगा, खाने के अलावा माफ नहीं करता, तो फिरदौस नहीं मिलती भाई। आफू अम्मन दरमक। उसका तीसरा पॉइंट, आखिरी पॉइंट, तो अतीमन हरमक, जिसने आपको महरूम किया, कुछ कर्जा देना था,
ٹھیک ہے نا, یا کچھ وراثت پہ کچھ دینا تھا, نہیں دے سک رہا, حالات خراب ہو گئے, آپ دیے تھے 4, 5, 6, 7 لاکھ ڈالر جو بھی, نہیں دے سک رہا, اس کے حالات دیکھے سرکار بولے معاف کر, بلکہ الٹا دے دے, تو دے دے, تو ایسے لوگوں کو فردوس ملے گی. توبہ تو بیس لائن ہے, ٹھیک ہے نا, جیسا وہ جو ہے نا, وہ بیج تو اس کے بغیر درخت نہیں اٹھتا, توبہ تو بیس لائن ہے, لیکن اس کے اوپر یہ اس لیے میں کہہ رہا ہوں, مولانا فرماتے تھے دیکھو زانی, ڈاکو, قاتل, سب کا دل یہاں پہ نرم کر دیا جاتا ہے. یہ مولانا کے الفاظ, زانی, ڈاکو, قاتل, میں دیکھا اللہ اکبر, بڑے بڑے زانیوں کو, ڈاکوں کو, قاتلوں کو دیکھا, ریاض الجنہ میں جائے گھٹنے ٹیک کے دعا کرتے ہم سے اچھا کرتے, اللہ اکبر. میں بولتا ہوں یار ہم سے آگے بڑھ گئے, قسم کھا کے, وہ 25 سال سے دیکھ رہے ہیں نا, بڑے بڑے پالیٹیشنس معاملہ صفایا کر کے, تو استغفار تو ہم سے اچھا کرتے. رہا معاملہ توبہ کا, کوئی اللہ علیہ کو پکڑنا پڑتا, بھائی میں توبہ کرنا چاہوں گا, کفارے کا معاملہ کرو, میں جاتے کام کرنا چاہوں. دیکھو میرے محترم دوستوں بزرگوں, ایمان ٹف چیز ہے. ایمان کا ایک شعر سنیے تاکہ سمجھ میں آ جائے ایمان کسے کہتے ہیں. میرا مجھ میں کچھ بھی نہیں, جو کچھ ہے سو تیرا. آپ کی آنکھ, آپ کا ہاتھ, آپ کا جسم, آپ کے پیسے آپ کا نہیں ہے. آپ خامخواہ ٹینشن میں میرا ہے, آپ کو ٹرسٹی بنا دیا گیا تھوڑے دن تک, موت تک, اس کے بعد آپ ہی چلے, آپ مٹی کے تودے پھینک دیا جاتا. میرا مجھ میں کچھ بھی نہیں, جو کچھ ہے سو تیرا. ارے تیرا تجھ کو سونپنے میں کیا جاتا ہے میرا, کیا جاتا ہے. آپ کے جسم کو, آپ کے جان کو, مال کو اللہ کے نام پہ نہیں لکھنا چاہ رہے ہیں, ہجرت آنے والی ہے, نہیں نکلنا چاہ رہے, تو اللہ بولتا ہے بندہ نہیں, اس کو پھینکو, مرنے والا ہے, نیوکلیئر ویپن تو آ رہے ہیں, صفا ہونا, جا کے اندر کیسا بھی جو ہے گل جاتا, پاخانہ بن جاتا. لیکن اب آج ہم لوگ وہاں بقی گئے تھے, کون سے خبروں کے اندر جسموں کو کدھر سے کہاں پہ لا کے شفٹ کیا گیا, کئی مہینوں کے بعد دکھا جسم جہاں کا مرا تھا. میں آج شام صبح بتا سکتا تھا آپ لوگوں کو, وہ خبریں ہیں, کئی زمانے کے بعد نکالا تو جسم جیسے کا ویسا, نہ جسم کو دھکا لگا, نہ انہیں کفن کو دھکا لگا. کیسا اللہ کی ذات کی یاد میں, ذکر میں پکے ہوں گے, اور یہ سب چیزیں کرے ہوں گے تاکہ وہ اللہ کے پاس محبوب ہے. تو آپ اس وقت آئے ہیں, اس وقت ہم لوگ یہاں مدینے میں رہتے ہیں, ہم سے آپ کا اس وقت بہت بڑا مقام ہے, اور آپ لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مہمان ہیں, اور میں اور حافظ صاحب کے خادم ہیں. تو ہر وقت آتے رہتے ہیں, ان کو بولتا ہوں بھائی آپ خادم ہی چلو, میں بھی خادم ہوں, ہم سے جو کام لے سکتے دیجیے. آپ کا مقام بڑا ہے, جو دعا کریں گے, جس کے لیے کریں گے, قبول ہوگی, پرووائڈیڈ توبہ کے ساتھ کرنا ہے. چاہے آپ کے بچے کے لیے کیجیے, والدین کے لیے کیجیے, گارنٹی قبول ہوگی. میں جب شروع سے بولتا ہوں 25 سال سے, لیکن ہو رہی کیوں نہیں, کہ لوگ توبہ نہیں کرتے. مولانا سے بولتا تھا, پوچھتا تھا مولانا کیا, توبہ نہیں کرتے. توبہ مولانا کیا ہے, ایک جگہ مذاکرہ کر کے یمبو جا رہے تھے, تو ان کے ایک دوست آئے تھے پرانے, وہ ملتان وغیرہ کے. ارے مولانا کہاں جا رہے, میں تو 3 دن کے بعد آنے والا ہوں. نہیں تو پھر ہم لوگ چلے جا رہے ہیں نا. بولے کیا کر رہے تم, عمرے پہ آئے, حج پہ آئے تھے, بس یہاں 2-3 دن ٹھہر کے پھر مکہ جانا ہے. توبہ کرو, بس چھوڑو, جاؤ چھوڑو, توبہ کرو, زندگی بدلو, کفارہ دو. وہ مفتی صاحب بیٹھے ہوئے تھے, بولو کفارہ لکھ کے دو, پھر جاؤ تمہاری پورا حج قبول, صاحب مقبولیت پہ آ جاؤ. بہت بڑے کرم کی جگہ ہے یہ. آپ یہاں پہ یقین کریے, بڑے بڑے زانی, ڈاکو, قاتل, بڑے بڑے گناہگار آتے ہیں, لیکن سرکار کا کرم ہی ہوتا ہے. سب کے اوپر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہے. یہ کیا ہوتا ہے, یہاں پہ ستاری کا پردہ ڈال کے لاتے, کبھی آپ کا وہ نہیں ہوتا, بلکہ یہاں پہ آنے کے بعد اور ستاری ہو جاتی, اس کی آنے والی زندگی بھی صحیح گزر جاتی. پرووائڈیڈ ہم پیارے حبیب کے امتی ہے, یہ ماننا ہے. میں مسلمان ہوں بلکہ مت چلی, بنی اسرائیل کے لوگ بھی مسلمان تھے, ہم بھی مسلمان. ہم نبی کے امتی, یہ خاص پوزیشن ہے, خاص کیٹیگری ہے, کہ نبی کے امتی کو صرف عبادت گزار نے بنایا, لیکن رہبر بھی بنا دیا, دائی بھی بنا دیا اللہ پاک. آپ کو نمونہ بننا ہے, اس کے بغیر نہیں چلے گا. زندگی بدلنا ہے. دیکھیے میں آپ کے سامنے میں اقراری مسلم ہوں, گناہگار ہوں مدینے میں رہتے ہوئے, لیکن یہ باتیں بولنے کا حکم میں آپ کے سامنے کر رہا ہوں. میرے لیے میں سے کچھ زیادہ امپریس مت ہوئیے, یہ صرف باتیں حکم سے میں آپ کے سامنے رکھ دے رہا ہوں. اللہ والوں کی باتیں ہیں یہ بات. مدینہ منورہ جو یاد رکھے میرے محترم دوستو, بہت بھلائی کی جگہ ہے. جتنی دعائیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے کے اندر جو ان کے والد ابراہیم علیہ السلام نے کی تھی, اس کے حوالے سے کیے تھے. میرے باپ نے, ابراہیم علیہ السلام نے, اللہ جو دعائیں مکے کی برکتوں کے لیے کی ہیں, میں مدینے کی برکتیں ڈبل کی لیے کرتا ہوں. تو حدیثیں جتنی بھی رکھی ہے, رکھ کے اس کو ڈبل کر دے, اس کا نام مدینہ ہے. مکے کی جو حدیثیں ہیں اس کو ڈبل کر لیجیے. امام مالک کا قول ہے, میرا نہیں. آپ کو ہر چیز ڈبل ہو جاتی ہے. خرچہ کریں گے تو ڈبل آپ کو فائدہ ہوگا. جو مکے کے حساب سے, حیدرآباد کے حساب سے, شکاگو کے حساب سے, وہ اب مکے کے حساب سے ہر چیز ڈبل ہوگی. یہاں پہ رات کو سو جانا بھی صحیح ترتیب پہ, نماز پڑھنے کی عبادت ہے.
यहाँ सांस लेना भी इबादत है मदीने की, इसलिए दज्जाल को मदीना पसंद है। क्यों कि यहाँ पे सिर्फ सबब वजूद कायनात मोहम्मद रसूलुल्लाह क़याम पज़ीर है। ये मोहम्मद रसूलुल्लाह की वजह से सारी कायनातें चल रही है, ये सबब वजूद कायनात है। ये अकीदा लेके जाइए कि सरकार को अल्लाह पाक बनाने का इरादा नहीं करता, किसी कायनात के किसी टुकड़े को नहीं बना सकते। कोई पैदा ही नहीं होता, ना जिब्रील अलैहिस्सलाम, ना आदम अलैहिस्सलाम, ना ऊंट, ना पहाड़, ना कुछ, ना क्या। अव्वल मा खलक़ल्लाहु नूरी, अल्लाह पाक ने सबसे पहले मेरा नूर बना। सब अना मिन नूरिल्लाह, मैं अल्लाह के नूर से हूँ। कुल्लु शैइन मिन नूरी, हर चीज मेरे नूर से। ये मोहम्मद रसूलुल्लाह, इसको सोच के वो जो आपके हाथ पे तस्बीह है, अब आप दुरूद शरीफ पढ़िए कि मैं सबब वजूद कायनात के नाम पर दुरूद शरीफ पढ़ रहा हूँ। मदीने की सबसे बड़ी इबादत दुरूद शरीफ की कसरत है। कसरत तो हजरत शेख ने लिख दिया 300 मरतबा है ना, उससे बढ़ के पढ़िए, 1000 मरतबा ही पढ़ेंगे तो कम है। यहाँ पे दुरूद शरीफ की कसरत ही असल इबादत है मदीने की, याद रखिए। मदीने में इंसान को अल्लाह पाक कबूल करते हैं, गुनाहों को माफ करते हैं, ये सफाई की जगह है। इतना तक मौलाना ने फरमाया था, याद है मेरे को, कि बड़े से बड़ा गुनाहगार यहाँ पे आया हुआ है इस वक्त, याद रखो, सिर्फ तौबा कर, घुट्टे टेक के तौबा कर लेगा, गुनाह पूरे माफ और पूरे गुनाह को नेकी में तब्दील करने की जगह मदीना है। वरना आप कहें कि मेरे इतने बड़े गुनाह कभी माफ नहीं हो सकते, तो आपके गुनाह अल्लाह की रहमत से तो नहीं बढ़ सकते। कितना रहीम और करीम है। तो रहमत को याद रखिए, रहीमियत को याद रखिए, आप गुनाह करिए, उसका कफारा देना पड़ेगा। लड़ाई झगड़ा हो गया, माफी चलाना जाए, किसी के जो है सो जिंदगी में परेशानियां ला दिए, तो उनको जाके आप वो हिसाब से उनको फिर देना है, ताकि जिंदगी का मामला हो जाए। गीबत करे, माफी चलो जाके, बहुतान लगाए, माफी चलो जाके, क्यों पूरे हमारे अमाल सत्यानाश हो जाए गीबत हो। और फरमाया अल गीबतु अशद्दु मिन ज़िना औ कमा क़ाल रसूलुल्लाह, गीबत ज़िना से बड़ा गुनाह है। इसलिए ज़बान को कंट्रोल करना। सैयद अली फरमाते थे, ऐ ज़बान पकड़ के, तेरे वजह से लाखों लोग जहन्नम में चले जाएंगे। मेरे मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों, ज़बान की खास हिफाजत करिए मदीने से जाने के बाद। खामोशी इबादत है और बात फितना है। लिख लो, बात करेंगे फितना है। हमको बात करने आते ही नहीं। बड़े बड़े सहाबा खामोश होते थे, सैयद अबू बकर सिद्दीक़ खामोश बैठे हुए। वो सबा मौलका के जो शायर थे, जिनका शेर लिखा हुआ था, जब बैसत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुई थी, तो उसके जो सबसे बेस्ट शेर होता था वो मक्के पे लिखते थे जाके, तो उन्होंने जल्दी ईमान कबूल कर लिया। सैयद अबू बकर सिद्दीक़ के दोस्त थे रज़ी अल्लाह ताला, खामोश बढ़ गए, गूंगे हो गए। कुरान जब उतरने लगा, इन्ना इतना कल जो भी उतरा था, गूंगे हो गए। जाके पूछे सैयद अबू बकर सिद्दीक़, क्या बात है, तुम तो इतना सुबह शाम तक बात करने वाले अशार सुनाने, क्या हो गया तुम्हारे को? तो नीचे की जब मुंडी उठाए तो कुरान पढ़ रहे थे और आंसू जारी। तो बोले अब बादल कुरान के बाद भी मैं जबान खोल सकता हूँ, अल्लाह वाले जबान नहीं खोलते। हम समझते कि राबिया बसरी रहमतुल्लाह अन्हा जो है क्या वो जबान खोली नहीं थी, जब जो बोलते थे कुरान बोलते। इसलिए माओ बहनें बैठी हुई हैं, मैं मौलाना की बात सुनाना चाहता हूँ। याद रखिए मेरे मोहतरम दोस्तों, मेरे माओ बहनों, इस उम्मत की एक नेक औरत, इस उम्मत की एक नेक औरत, मैं मदीने में मौलाना से सुना कई बार, इस उम्मत की एक नेक औरत इस उम्मत के 70 नेक मर्दों से ज्यादा ताकतवर है अल्लाह के यहाँ दुआ कबूल करना। असल तो दुआ ही है ना, इबादत का मकसद दुआ है ना भाई। आप बात करें दुआ कबूल है तो क्या होगा, खत्म होगा। तो दुआओं की कबूलियत के लिए पहले जमाने में औरतों ने जाके बोलते थे, वो अल्लाह वालियां होती थी। हम मौलाना के पास एक वक्त बैठे हुए थे, तो चंद अरब आए, आके बोलने लगे कि हमको मुस्तजाब दावत से मुलाकात करवाइए। तो मौलाना से सामने का आमला, तो उनको लोगों को पता था यही मुस्तजाब दावत है। बोले नहीं, इस वक्त तुम जाओ और मदीने के फलाना जगह के ऊपर जाओ, मदीने का बॉर्डर है, वहां पर एक छोटा घर है, एक पर्दा पड़ा हुआ रहता, एक काली औरत है मॉरिटानिया की, वो इस वक्त मदीने के कुतुब है, हम मेरे को देखने का मौका मिला, वो जो दुआ करे कबूल की। तो पूरे अल्लाह वाले गए उनके पास और वो पर्दे में बैठी हुई थी, ऐसे ही पर जो दुआ उनको अरबी में कर रहे थे वो दुआ कबूल हुई थी। मैंने तो इतना तक सुना कि मुर्दों को भी जिंदा कर देता, ऐसे भी तो दुआ में इतनी ताकत होती, अल्लाह की जात आली के नूर से वो दुआ होती। आंखों से जब इन लोग देखते तो वो नहीं देखते, अल्लाह की जात देखती। वो यंजुरु मिन नूरिल्लाह, अल्लाह के नूर से देखते हैं। वो खुद नहीं पकड़ते अल्लाह वाले अपने हाथ से, वो अल्लाह का हाथ होता है। वमा रमैता इज़ रमैता वलाकिन्नल्लाह रमा, कि या रसूलल्लाह आपने नहीं फेंका, वो हमने फेंका कंकरियों को। तो अपने आप को उस जैसा बना दो कि हमारा गॉड कॉन्शियस, अपना सेल्फ कॉन्शियसनेस should be converted to God consciousness।
اگر آپ کو اپنا کانشیسنس چل رہا ہے تو سمجھو مومن نہیں ہے. آپ کا گاڈ اللہ کی ذات علی کا استحضار آ جائے، وہ یہ ہے عبادت کا مغز. عبادت کا استحضار یہ ہے کہ میں اپنے آپ کو نہ پہچانوں تو اللہ کے ذات علی کے معاملے کو پہچانوں، اس کے انوارات میں ڈوبا رہوں. یہ اصل عبادت ہے، یہ اصل انہماک ہونا، مستغرق ہونا، اس کا نام ہے اصل چیز، اس کا نام ہے خضوع اور خضوع. دیکھیے سیدنا علی کے جسم میں تیر لگی ہوئی تھی، وہ لوگ زخمی رہتے تھے. صحابہ ہمارے ایسا پھرتے رہتے، ہر صحابی زخمی ہوتا تھا، جنگ لڑ کے آتا تھا اور زخمی رہتا. سیدنا علی کے جسم میں تیر لگی ہوئی تھی، نکل نہیں سکتی تھی، انفیکشن ہو گیا تھا اور ان کے جسم میں پیٹ میں تیر پھنسی ہوئی تھی، نہیں نکالنے، درد رہا. جب سجدے میں چلے گئے، جب نماز میں چلے گئے تو ایک صحابی آئے، نکال لیا آہستہ سے، پتہ بھی نہیں چلا ان کو نماز بھی ہوگی، پتہ بھی نہیں چلا. کیوں کہ جب حالت نماز میں جاتے ہیں تو دنیا انستھیسیا میں چلے گی، دنیا کا ہوش نہیں ہے، ہوش ہے تو خدا کے ذات علی کے نور کا ہے. تو پوچھے سیدنا علی سے، صحابہ پوچھے کیا معاملہ ہے آپ کا، کیا آپ اللہ کی ذات کو دیکھ کر نماز پڑھتے ہیں؟ ان تعبد اللہ کأنک ترا، ایسی بات کرو اللہ کو دیکھ رہا. ہاں بولے اللہ کے ذات علی کو دیکھے بغیر میں نماز پڑھتا ہی. تو یہ ہے عبادت کا مقصد. بھائی سر سے اتارنے والی نمازیں نہ ہو، نمازوں میں لذت آ جائے، نمازوں میں سور. دیکھیے آج کل ٹیلی ویژن کا سسٹم ہے، انٹرنیٹ کا سسٹم ہے، کیسا ہے 2 منٹ میں یوٹیوب لگتا، ایک گانا سن لو، دل کو لبھاتا ہے نا. کیا عبادت کا ذکر دل کو مزہ آ رہا ہے، لذت آ رہی، اپنے آپ کو ٹچ کرتے رہنا. میں لا الہ الا اللہ کا ذکر کر رہا ہوں، کیا میرا دل لگ رہا، آنسو ٹپک رہے؟ نہیں لگ رہا تو سمجھو ایمان نہیں ہے، کمزور ایمان والا. اب ایمان بنانا ہے، عمل ہے ایمان. من عمل صالحا من ذکر او انثی وهو مؤمن، جس کسی نے بھی نیک عمل کیا، چاہے مرد ہو یا عورت ہو، ایمان کی طاقت کے ساتھ، تو اللہ پاک نے فلنحینہم حیاتا طیبہ، میں اس کو خوشگوار زندگی دوں گا. بلسفل لائف، ہیپی لائف. کیا ہے بلسفل لائف؟ دل کا چین اور سکون. کہاں ہے؟ اڑا ہوا ہے لوگوں کا. جان اور مال میں برکتیں. نمبر 3 لوگوں کے اندر مقبولیت. نمبر 4 دعاؤں کی قبولیت. یہ 4 پوائنٹ کا نام ہے حیات طیبہ. قرآن کی آیت اور سمجھانے والے فخر الدین رازی. تو یہ یہاں پر مدینے میں آئے ہیں، آپ جو فیصلہ کروا کے چلے جائیں، اور اللہ پاک آپ کو قبول کرے گا. اگر خدا نہ خواستہ کسی کے دل میں مایوسی آ رہی تو مایوسی مدینے میں آنے کے بعد کفر ہے. مایوس ہونا نہیں اپنے گناہ کے اوپر. زبردست توبہ کیجئے. آج جا کے 2 رکعت صلاۃ التوبہ پڑھیے، اس کا پھر جا کے اپنے ملکوں کے اندر پورا کفارہ دیجئے. وہاں جانے سے پہلے آپ کے فیصلے ہو جائیں گے کہ زندگی بدل دیے، گناہوں کو چھوڑنے کا ارادہ کیا، کفارہ بھی دیا. اب پکنک نہیں رہی، فیشن نہیں رہا، اب یہ کامل حاجی بن گیا. یہ دنیا کی قسمت بدلنے والا ہے. کیونکہ حج اور عمرہ کے اختتام کے اوپر حدیث میں آتا کہ سارے عالم میں میں ہدایت اور رحمت کی دعائیں چلاؤں گا. 2019 میں کہ دسمبر میں آیا نا کرونا، تو 2018 کی نیوز بورو میں یہاں کی گورنمنٹ نیوز تھی. اتنے وہ 96 لاکھ جو تھے نا، وہ جو پیپر کٹنگ ہے کہ اتنے زیادہ لوگ آئے ہیں کہ ہسٹری میں کبھی نہیں آئے. اتنا بولنا ہی تھا، کرونا اپنا کام کرا. یاد ہے میرے کو غنی بھائی، یہاں پہ اللہ والے جو ہے مدینے کے آ کے پورا ہر چیز لاک ڈاؤن ہے. جسٹ امیجن مدینہ منورہ لاک ڈاؤن 1444 چل رہا نا. یہ صرف 2 وقت بند ہوا حرم پاک. آپ کے میرے زمانے میں کرونا میں بند ہوا، ایک جو ہے یزید کے زمانے میں تھوڑے دن بند ہوا تھا، 2 وقت. اور یزید کے بعد جنگ ہوئی تھی بہت بڑی، اس کے بعد اب جنگ ہے بول کے وہ رن ہوا. یہ بند ہونا بڑا خطر. تو میں اللہ والوں کو دیکھا، چونکہ ہمارے پیشنٹ ہیں ملٹری والے، ان لوگوں کے ساتھ جا کے دیکھا، وہ ہری گیٹ سے دیکھے جا کے سر مارتے تھے. یا رسول اللہ، ہم اتنے بڑے گناہگار تو نہیں ہو گیا رسول اللہ. اتنا روتے تھے، اتنا 2-3 لوگ کھڑے رو رہے اوپن کے لیے، اتنا روتے تھے. ہم کیا گناہ کر دیے کہ آپ پورا حرم پاکی بند کر دیے، رسول اللہ کا دربار بند کر دیے. وہ رو کے قبول کرا کے آپ کو میرے کو بلائے. وہ کتنے محسن لوگ ہوں گے، وہ میں جانتا ہوں. لوگ خاموش کونے میں بیٹھے ہوئے قبول کروائے. میں تو قابل نہیں ہوں توبہ کرنے کا، میں ابھی بھی قابل نہیں ہوں. بننا ہے میرے کو، بن کے توبہ کر کے میرے کو مرنا ہے. تو اسی کا نام حج اور عمرہ ہے. تو یہاں پر آئے ہیں تو اللہ پاک آپ کو قبول کر رہا ہے اور کرے گا، ہم سے زیادہ قبول کرے گا، مدینے میں رہنے والوں سے زیادہ آپ کو قبول کرے گا. یہ چھوٹا سا کا ٹائم آپ کے لیے بہت زیادہ اہم ہے. یہ ٹائم کی اہمیت خبر میں جانے کا پتہ چلتا کہ ایک لمحہ جو گزرا تھا میرا گناہ کی حالت میں اللہ قبول کرنے تیار تھا. اسی کا نام رحمان اور رحیم ہے. شرط صرف اور صرف وہ کیا ہے، وہ توبہ ہے. گناہ بھی چھوڑوں گا، کفارہ بھی دوں گا. اب بچی ہوئی زندگی صرف خیر خواہی میں گزاروں گا، کسی کے اوپر بدگمانی نہیں کروں گا،
किसी के ऊपर मैं गिबत नहीं करूंगा, किसी के बारे में भुताने लगाऊंगा, अपने आप को कमजोर तरीन इंसान समझूंगा इस दुनिया का ईमान के हिसाब से, दूसरों को मेरे से अच्छा समझूंगा। ये मौलाना से मैं सैकड़ों बार सुना, हर वक्त अपने को कमजोर बोलते थे, कुछ भी गुनाह की बात उनके सामने करते रोते थे, बोलते सही मौलवी सही थी, गलती से ये हो रहा है। और हमारे तारिक में सब सुनाए थे सामने, तो रोके बोले वो तुम सुना रहे आधे घंटे से मेरा दिमाग खराब हो गया, वो सब मेरे वजह से हो रहा है, इंग्लैंड के गुनाह आप मदीने में सुनाए, बर्दाश्त नहीं हुआ। बोले वो सईद अहमद खान है ना, ये इसके गुनाह की वजह से इंग्लैंड में प्रॉब्लम आ गए। ये ऐसा सोचते थे, ऐसा नहीं जबान से बोले, रोते थे बैठ के। तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हमको नहज पे चलना है। उनकी सीरत यही है कि रातों का कुछ वक्त अल्लाह रसूल को देते थे। अब यहाँ से जाने के बाद आप बोलो मैं पहले से 5 वक्त नमाज़ी था, वहां पे भी जाके 5 वक्त का नमाज पढ़ूंगा, नहीं। अल्लाह का दाई तो रात को उठ के रोता है, कुछ वक्त अल्लाह को देता है। कुछ भी समझ में नहीं आया, जिक्र भी नहीं आता, तो रात को उठ जाइए, फजर की अजान से कम आधा पौन घंटा पहले नमाज बिछा के सिर्फ रोते बैठिए, मैं ये नहीं बोलो ये पढ़ो ये पढ़ो, रोते बैठिए अपने गुनाह के ऊपर, सारे अल्लाह दुनिया के गुनाह के ऊपर, और अल्लाह की इस उम्मत की जो सो मग़फ़िरत करते रोते बैठो। इसी का नाम तहज्जुद है। आप क्या समझ रहे, थोड़ा एक्सरसाइज करना, 2 रकात पढ़ना? अल्लाह को रोना पसंद है उस वक्त, इस्तग़फ़ार अल्लाह को पसंद है, पसंद तो इस्तग़फ़ार है, रोने वाला इस्तग़फ़ार कर रहा उस वक्त। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि सब सोते रहते, चंद लोग उठे हुए। देख लो आप एजमा के देखे, तो जमात में आए तो उनको भी देखा, देखो हाँ हम लोग जब छोटे से जाते जब ज्यादातर लोग उठे हुए, अब ज्यादा लोग सोते, क्योंकि मेरे मतलब दोस्तों ईमान उठाता ना, अंदर का नूर उठाता ना, वो नूर की कमी है। इसलिए यहाँ पर एक दुआ करिए, मैं आपके सामने रखता हूँ जो बुजुर्गों को देखा। अब ये मैं आपको एक मारिफत की बात बोल ताकि बात समझ में आ जाए। अब देखिए मेरा जिस्म, आपका जिस्म, सबका जिस्म मट्टी का बना हुआ है ना, है ना। आप बोले मैं अशरफुल मखलूकात हूँ, वो भी लिखा हुआ है ना, मगर उन्होंने शैतान साहब तो अशरफ नहीं है, और जिब्रील अलैहिस्सलाम और मलाइका भी अशरफ नहीं है। आपको यहाँ से दूसरे मुल्क पे जाने के लिए वीजा चाहिए ना, है ना, और शैतान को बगल देने कौन अशरफ हुआ उस्ताद, सोचो, है ना। और मलाइका बगल में जाके पूरे आसमाना फिर के आ रहे हैं, अशरफ को खामा टेंशन, अशरफ तो लोग है, मगर हदीस बोलते अशरफ इंसान है। क्यों? ये मट्टी के तोदा, ये मट्टी के अंदर अल्लाह को ले सकता है ना, जिब्रील अलैहिस्सलाम ले सकते, ना शैतान, ना कोई मखलूक, इसके अंदर खुदा आ सकता है। उसी लिए जिस्म बनाया गया। हदीस में क्या था, मैं कहीं समा नहीं जा सकता, कहीं नहीं समा जा सकता हूं तो मोमिन का दिल। ये है मारिफत की बात मदीने की। अगर जिसके दिल में खुदा होता ना, उसको मालूम मेरे पास खुदा है, डाउट में नहीं है उन्हें। सहाबा को मालूम था मेरा ताल्लुक खुदा से, खुदा मेरे दिल में है, तो खुदा कहीं चले ना जाए बोलते रोते थे। एक तो अंदर कमरा है ना छोटा, उसका नाम दिल है, दिल के अंदर जो रूह है, अल्लाह की फूंक है, उसके ऊपर खुदा पाक आते हैं। तो दुआ क्या करते हैं, नमाजी बना दे, वो बना दे। दुआ ये करो खुदा आ जाए, ए अल्लाह तू मेरे को बनाया इस मट्टी के जिस्म को, और तू इसके अंदर आ जाना। क्यों नहीं आता, अब तक तो आया नहीं। तो अल्लाह बोलता हाँ वो तेरे अंदर वो बुत है ना, दिल के अंदर ख्वाहिशात का बुत, पैसे का बुत है ना, शोहरत का बुत। मैं नहीं आता बुतों के साथ, मैं अकेला खिलवत पे आऊंगा। वो बुतों को तोड़, उसी का नाम मदीना है, उसी का नाम उम्रा है। बुतों को तोड़ने का नाम मारिफत का नाम वो है। अल्लामा इकबाल बोले बुतों से तुझको उम्मीद है, खुदा से ना उम्मीदी। मुझे बता तो सही और काफरी क्या है। वो बुत है अंदर, वो बुत को तोड़ना, हर तमन्ना को निकालो, हर तमन्ना दिल से रुखसत हो गई, अब तो आजा अब तो खिलवत हो गई। खिलवत पे खुदा आता, हर चीज की ख्वाहिश को खत्म करेंगे तो खुदा आएगा। याद रखना कि हम मदीने को आए हैं, खुदा को लेके नहीं जा सक रहे, प्रॉब्लम में थे, आगे हम काबिल नहीं थे मदीने को। यहाँ पे भी आने के बाद खुदा नहीं मिला तो मेरे को बताओ कोई अच्छी जगह आप सब जहाँ खुदा मिल जाए। हैदराबाद, कैलिफोर्निया, शिकागो, क्या बोलते हैं सर, कहाँ घूम के जाना खुदा को देने के लिए। तो क्या दुआ करेंगे सर, अल्लाह तू इस मट्टी के जिस्म को बनाया, इसके अंदर आ जाना, मैं तौबा कर लिया, मेरे अंदर के पूरे ख्वाहिशात को खत्म कर दिया, अंदर आ जाना, ऐसा आ जा के फिर ना जा, मैं चले जाऊं तू रह जा। ये है सर, मैं चले जाऊं। अब क्या समझ रहे हैं आप कि हजरत मोइन चिश्ती की खबर है, अपने खबरों के ऊपर कोई मच्छर मक्खी आ रही थी, उनकी खबरों पे क्या है, हाजी अली की खबर पे क्या है, दाता साहब की खबर पे क्या है, हजारों लाखों लोग क्यों आ रहे हैं कि खुदा वहां पे है, इसलिए आते हैं। निकलो मेरी बात, पकड़ लो हसर है मेरे कुछ। खुदा को लिए थे, हर चीज को छोड़े थे,
जिंदगी में खुदा को लेके चले, खबर में गए तो खुदा, हशर में गए तो खुदा उनके साथ। इसका नाम औलिया अल्लाह है। बात समझ में आ रही है ना? कंफ्यूज तो नहीं कर रहा हूं मैं, कंफ्यूज कर रहा तो बोलो आप मेरे को, नहीं तो कंफ्यूज करता था। यही है असल चीज, इससे आज हम महरूम हैं। जिसके पास खुदा आ गया उसको क्या बोलते हैं भाई? मोमिन। और जिसके पास खुदा नहीं है, जबान से करना पड़े तो क्या बोलते हैं? मुसलमान। तो मुसलमान अल्लाह का नाम है, मोमिन अल्लाह का नाम है। बताओ, आपको तो पता है निन्यानवे नाम, उसमें अल्लाह का नाम मोमिन है नहीं है? बोलो, अब्दुल मोमिन रखते ना। तो जिसके पास खुदा होता उसका नाम, ये मांगो दुआ। और कुछ मांगे तो कमजोर दुआ हुई मेरे नजदीक, तो कमजोर। अब ये मांगे तो खुदा मिल सकता है। रो रो के मांगना पड़ेगा, बहुत रो के मांगना पड़ेगा, खून के आंसू बहाना पड़ेगा, सजदा रेज होना पड़ेगा। ए लाए मट्ठी तो ऐसी चले जा रही खबर में, तेरे बगैर चले आ रही। अब मांगो, अब रो के मांगो, आज मांगो कि अल्लाह अंदर आ जा, बस मेरे को महरूम मत कर। जिसको आमाल से इंटरेस्ट है ये दुआ नहीं निकलती, जिसको ईमान से इंटरेस्ट है यही दुआ करेगा। ईमान आ गया, खुदा है, तो अमाल कितने आसान हो गए। अगर अमाल कर रहा, ईमान नहीं है तो मुश्किल है, अमल में दिल नहीं लगता। अब आप खुदा आ गया, ईमान आ गया, तो क्या हुआ? अमाल मजबूरी में अमाल करेंगे कि उसके बगैर आपका दिल लगता है, नमाज के बगैर दिल लगता नहीं। यही अल्लाह वाले, यही है यूसुफ बाबा, शरीफ बाबा, यही है दाता साहब, यही है शेख अब्दुल कादिर जिलानी, यही है लोग। मेरे मोहतरम दोस्तों, वैसे बन की गई। उसके ऊपर एक शेर है हैदराबादी फौजी शाह साहब का कि आदम खाकी में था मंजूर जो अपना ज़हूर, आदम खाकी में था मंजूर जो अपना ज़हूर, खुद निकल आया पहन के वो खिलाफत का लिबास। ये खलीफतुल्लाह फिल अर्द है, खलीफतुल्लाह फिल अर्द है, जो खलीफा बनता है। मैं आपको थोड़ा सा बोलता हूँ, इबादत का मतलब अल्लाह का नूर लेना, और खिलाफत का मतलब जिसके पास नूर नहीं है उसको नूर देना, यानी मुर्दा दिलों को जिंदा करना। या खलीफत का ये दो ही काम कर रसूलुल्लाह। इबादत करके नूर लिए अल्लाह की जात का, अमल करना आसान हो गया। और जो बिल्कुल मुर्दे हैं उनको जिंदा करवा, उनके नजर करम से निगाह मर्दे मोमिन से बदल जाती है तकदीरें। ये समझ में नहीं आया तो रोना शुरू कर दो, कसम खा के रो जाके। मदीने में इतना रोएंगे उतना फायदा होगा। ये बोलो कि अलाउद्दीन पागल हमको अजीब बात सुना दिया, बोले खुदा को ले बोल रहे, ये कहा लिखा तो पूरी कुरान बताया, तो पूरा हदीस बताया, तो पूरे अल्लाह ने किताब बताया। तो एक हम वाक़या हमारे वालिद साहब के जमाने, उन्होंने बात कर रहे थे, मैं जब छोटा था 700 ईयर्स बिफोर किताब पढ़ा था अरबी में, तो उसमें लिखा हुआ था कि एक सीरिया के बुजुर्ग शाम के ऐसे बड़े मजमे में बात कर रहे थे। अल्लाह वाले थे वो लोग, साहिब हाल थे, कैफ पे रहते थे, सरमदियत में रहते थे। बात करते करते एकदम, ए तेरे खुदा मिल गया क्या? तो उन्होंने बोला नहीं मिला हजरत, मेरे से ले ले। बिल्कुल अपनी बात चालू थी, वो देर के तुझे तेरे खुदा मिल गया क्या? उन्होंने मेरे को मिल गया तो मेरे को दे दे। खुदा मिलेगा तो अल्लाह वालों के सबूत, या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह व कूनू मअस सादिक़ीन। दावत तबलीग से और तालीम से इल्म आएगा, अमल पे आसानी हो जाएगी, शरीयत की पाबंदी हो जाएगी, एक शक्ल बन जाएगी। फिर आप उसके साथ साथ करते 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 ईमान की मेहनत भी करना। रातों में रोना ईमान की निशानी है, खूब खैरात करना ईमान की निशानी है, और सबको माफ करना ईमान की निशानी है, वालिदैन की खिदमत करना ईमान की निशानी है, और अपने आप को दुनिया कमतर इंसान समझना ईमान की निशानी है। कमजोर समझना, आपको अल्लाह में ताकतवर बनाएगा। रोएंगे तो ताकतवर बनेंगे। रोना बहुत जरूरी है मेरे मोहतरम दोस्तों, बगैर रोने से काम नहीं चले। देखिए ये मुज़ाकरा बहुत अहम है, मेरा नहीं। ये सब ये समझे बज़ाहिर ज़बान रखता हूँ, बात उनकी कलाम उनका, अरे अपना क्या है तमाम उनका। बज़ाहिर आंख रखता हूँ, नजर उनकी नजारा उनका, अपना क्या है तमाम उनका। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामला, यही मामला है। देखिए यहाँ पर, इसलिए हम तौबा करें इंशाल्लाह। हम जैसे नाचीज ना करा नापिकारों के लिए भी मग़फ़िरत कीजिए। आप काबिल कबूल लोग हैं, और अल्लाह पाक उन्हीं को यहाँ पर लाता है जिसको संवारना चाहता है, जिसको अच्छा करना चाहता है। तो आप लोग अल्लाह के मकबूल लोग हैं। अपने आप को अंडर एस्टिमेट मत करिए, मायूसी में आना कुफ्र है, और अपने आप को कबूल करवाइए। अल्लाह रसूल के पास के बड़े दरबारें हैं, इस दरबार में आप याद रखिए मोहम्मद रसूलुल्लाह का हुजरे शरीफ रोजाना 70,000 नए फरिश्ते सरकार के दर पे आके ज़ियारत करते हैं। फिर अगले दिन 70,000 नए आते हैं। अब गरीब भैया मैंने कई बार आए, तो उन्होंने कई बार चांस मिल रहा, तो फरिश्तों को एक ही खुद चांस मिलता है। तो उस दर पे आते हैं सरकार के दर के ऊपर, जो सबब वजूद कायम है।
اور جب ساتوں آسمان کراس کر کے جا رہے تھے ہر آسمان والے خوش تھے کہ سبب وجود کائنات محمد رسول اللہ آ رہے ہیں. کیا معاملہ تھا ان کا, عرش کانپ رہا تھا سرکار جب پیر رکھتے ہیں تو وہ اس پیارے نبی کے آپ کو امتی بنائے. تو جیسی بھی حالت میں ہو توبہ کر لو, اور جیسی بھی حالت میں اللہ پاک آپ کو اللہ کے ولی بنا کے پھر کے واپس بھیجے گا. اللہ کی ولایت ملے گی. ولی کا مطلب اولیاء اللہ, اولیاء کا مطلب اللہ کے دوست, فرینڈ. اور اللہ پاک دوست سے کبھی حساب نہیں لیتا, دوستوں سے کبھی حساب لے گا. حساب کس سے؟ آپ کا ایک کلوز فرینڈ ہے, ایک 10 سال کے بعد مل رہا, آپ وہ مل کے کیا کتنا خوش ہو کے ملتے, اس کے بعد بولتے 10 سال کا حساب دے بولتے. اللہ پاک ایسا نہیں کرتا, اللہ کی غیرت ہے وہ. جب الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون کا جب آ گیا ہے معاملہ تو حساب نہیں دیتا, اور اس کے دل میں سے فیوچر کا خوف نکال دیتے, فیوچر کا خوف نکال دیتے, اور پاسٹرز کا حزن جو ہوتے, گریف بولتے, وہ بھی ختم کر دیتے. تو یہ آدمی مومن کون ہوتا؟ نہ موت سے ڈر رہا, نہ کوئی آنے والے پرابلم سے ڈر رہا, نہ جو ہے سو اپنے موت کے وقت کے پرابلم سے ڈر رہا, نہ پیسے کا نقصان سے ڈر رہا, نہ پیسہ آنے سے خوش ہو رہا. وہ ہر وقت اللہ کی ذات میں منہمک اور مستغرق ہے. نماز میں بھی خوش ہے وہ, اور فائدے میں بھی خوش ہے, نقصان بھی خوش ہے. اللہ کا بندہ ہے. اگر آپ اس کو ٹاس کریں تو ایک آپ کے ہیڈز گرتا ہے, ٹیل گرتا, اس کے لیے دونوں بھی ہیڈز ہے, چیز بھی اس کا, پٹ بھی اس کا, دونوں بھی اس کے لیے جیت ہے. تو مومن کی ہر جگہ جیت ہے. دعا ایک ہی کریے, مومن بنا دے بول. میرے محترم دوستوں, اچھا مسلمان تو سب لوگ کرتے ہیں, اچھے مسلمان بننے کی سب کوشش کرتے ہیں. ایمان کے لیے ہم آئے ہیں, ایمان کے جانا ہے. آپ دیکھیے میں بولا تھا 43 لوگ ایمان لائے تھے, بولا نہیں میں آپ کو, 13 سال کی عمر. وہ 43 لوگ مدینہ آتے ہیں, اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں, بہت بہترین دائی ہوتے وہ لوگ. 10 سال کے اندر 1,24,000 صحابی تیار ہوتے, اسی لیول کے. تو یہ طاقت ہے رسول اللہ کے کام میں, یہ طاقت ہے رسول اللہ کے دین میں, یہ طاقت ہے رسول اللہ کے ایمان کے اندر, اور پیارے حبیب کی یاد کے اندر. تو میرے محترم دوستوں بزرگوں میں زیادہ ٹائم نہیں لیتا, ابھی بس کر دیں گے, پھر آپ لوگ وضو کرنے کا ٹائم ہے. تو سب سے اہم چیز یہاں پہ عبادت کی درود شریف کثرت, اس کے اندر توبہ کو مت بھولیے. دعا میں آپ کے سامنے رکھ دیا, یہ کریے. اور جو ہے نا, جو ریاض الجنہ کا بخشورہ جانا ہے, تو ہمارے بڑوں کو دیکھا دعا کرتے تھے. ہمیں سے جمال الرحمان صاحب بھی پوچھے کیا دعائیں کرتے, ہم بولا ایسا کیا کرتے تھے. بزرگوں کو دیکھا کہ ریاض الجنہ میں جا کے دعا کرتے ہوئے دیکھا, اللہ جو ریاض الجنہ میں آ گیا, جنت پہ آ گیا, جنت پہ آنے والے کو تو جہنم میں تو نہیں بھیجتا, تیرے عزت تو چلا لی قسم میں, تو جہنم میں مار. تو جانے کا موقع ملتا, جائیے. یہ ایسی ایسی جگہ ہے, بابرکت جگہ ہے, اس کا فائدہ اٹھائیے. زمزم کا پانی پینے سے بھی میرے محترم دوستوں جسمانی روحانی بیماریاں دور ہوتی ہیں. وہ جاتے وقت تو لے کے بھی جا سکتے, اس کو ڈائلوٹ کر کے پیجیے, اور یہ کر کے پیجیے کہ کلمہ بھی نصیب ہوگا اس سے, اور جسمانی روحانی بیماری بھی دور ہوں گے. اس کے اندر شفا ہے, اس کو صرف پانی سمجھ کے نہیں پینا. میرے محترم دوستوں بزرگوں, یہ موٹی موٹی باتیں آپ کے سامنے آئی ہیں. اللہ پاک آپ کو قبول فرمائے کہ اپنے آپ کو جو ہے سو توبہ کے لیے بھی تیار کیجیے, کفارے کے لیے بھی تیار کیجیے, اور دین کو پھاڑنے کے لیے بھی تیار کیجیے, اور آپ کے اطراف کے لوگوں کی خدمت کے لیے تیار کیجیے. جیسا تعلیم کے حلقے ہوتے, کچھ نہ کچھ مرکز اپنے آپ کے محلے کے اندر بنا کے, اپنے بڑے عالم کو یا اللہ والے کو بٹھا کے ہفتے میں کم سے کم ایک تعلیم ہو جائے, ایک مذاکرہ ہو جائے, تاکہ زندگی بدل جائے, اور سب کو معاف کر کے جائیے. پھر سے کر رہا ہوں, انشاءاللہ کریں گے, سب تیار. انشاءاللہ. دیکھو دعا